क्यों नहीं आए अभी तक? बस दुआ करो कि तुम्हारे अब्बा खैर खैरियत से घर आ जाए। रंगरेज मेरे मुझे रंग लगा, सावन। मुझे रोग लगा दे इश्का। कल उसकी सीट खाली थी, सोचा पूछ लो। जितनी किताबी कीड़ा वो है ना, कभी छुट्टी नहीं करता। रंगरेज मेरे, रंगरेज मेरे। और तू ये बात अब बता रहा है मुझे? उस्ताद वो फोन खराब था, सोचा सुबह आओगे तो बता दूंगा। मुलाकात हो गई है मेरी इनसे। मुलाकात कब? मतलब? वो उस दिन चाय। इसकी ना सुना करें, ये ऐसे ही बोलता रहता है। उस्तानी जी आप हुकुम करें, कोई काम था आपको सावल भाई से? इस्तगफार, तौबा ही है, इसी से कर लो। और तो और आपके ये कहने से मोहल्ले वालों ने अपने सारे बच्चे ट्यूशन के लिए भेज दिए। कोई तो बात होगी। इसका मतलब आप एक बहुत अच्छे इंसान हैं, सब आपकी सुनते हैं। क्या हुआ, इतनी जल्दी भूल गई? मेरी याददाश्त बहुत अच्छी है। लेकिन आप हमारे साथ कहाँ जा रहे हैं? तुम लोग कैंटीन जा रहे हो ना? मुझे भी भूख लगी है, मैंने सोचा कुछ खा लूं। और मेरी टमी तो फिर रखे क्यों हैं? डैड की वजह से। उनकी बिजनेस राइवलरी है और वो चाहते हैं मेरे साथ प्रोटेक्शन होगा, वरना मेरा तो दिल चाहता है मैं तुम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं ड्रामा टॉक और आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल सावल यार पिया की अगली किस्त के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलें वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं आज का रिव्यू। तो नाज़रीन, कहानी एक बहुत ही ख़तरनाक मोड़ पर आ गई है। पिया, सावल और अलियार तीनों के दरमियान मोहब्बत का एक ऐसा मुसलसल बनते जा रहा है जिसमें हर किसी का दिल टूट सकता है। अलियार और सावल दोनों पिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन असल खेल इस वक्त शुरू होगा जब अलियार के बाप दाऊद का माजी सबके सामने आ जाएगा। जी हाँ, यही वो माजी है जो पिया की ज़िंदगी को तबाह कर सकता है। पिया जब अलियार के सामने होती है तो लगता है जैसे वो इसी की मोहब्बत में है, और जब सावल के पास होती है तो महसूस होता है कि वो सावल से दिल लगा बैठी है। मगर अलियार के लिए पिया को हासिल करना आसान नहीं होगा, क्योंकि जब दाऊद मूसा असलम के घर रिश्ता लेकर आएगा तो असलम के सामने सारा माजी खुल जाएगा और तब अलियार के पिया का हाथ भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरी तरफ सावल, जो पिया की मोहब्बत में पूरी तरह डूब चुका है, वो अपनी असलियत पिया के सामने ज़ाहिर नहीं करना चाहता, क्योंकि पिया इसे एक शरीफ और अच्छा इंसान समझती है। सावल पिया के लिए किसी से भी टकराने के लिए तैयार है, इवन के दाऊद से भी। जिस ज़मीन के टुकड़े के लिए मामला शुरू हुआ था, अब वही मसला सावल और दाऊद के आमने सामने आने की वजह बनेगा। सावल दाऊद से साफ कहेगा कि वो ये ज़मीन छोड़ दे, लेकिन दाऊद के लिए ये बर्दाश्त करना आसान नहीं होगा, क्योंकि वो शुरू से ही एक जवारिया है। उसे लोगों के साथ ऐसे मसले करने में मुश्किल पेश नहीं आती। वो हमेशा से ही ऐसा था, वैसे ही धंधे करता है। पिया का बाप असलम पिया को हमेशा पर्दों में महफूज रखना चाहता है, इसीलिए जब अलियार उनके घर आएगा तो उसके ख़ानदान और बाप के बारे में सवाल करने लग जाएगा, जिससे अलियार को बहुत ही अजीब सा महसूस होगा। असलम नहीं जानता कि अलियार का बाप दरअसल वही मूसा है जिससे वो बरसों पहले पिया को बचाकर भागा था। जब यह हकीकत खुलेगी तो असलम के पैरों तले ज़मीन निकल जाएगी। वो पिया को हरगिज़ मूसा के बेटे के हवाले नहीं करेगा, क्योंकि वो जानता है कि मूसा किसी किस्म का शख्स है, इसीलिए वो अलियार और इसके बाप को जलील करके घर से निकाल देगा। इधर सावल के दिल में पिया के लिए जज्बात और गहरे होते जा रहे हैं।
وہ چاہتا ہے کہ پیا ہمیشہ مسکراتی رہے، یہاں تک کہ بارش میں پیا کو ہنستے اور کھیلتے دیکھ کر ساول کا دل جیسے رکسا جاتا ہے۔ وہ اس منظر کو اپنی آنکھوں میں قید کر لینا چاہتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جو ساول کو اس حد تک لے آتا ہے کہ وہ اپنی پرانی زندگی، اپنی گنڈا گری، سب کچھ چھوڑ دینے کے بارے میں سوچنے لگتا ہے۔ جب الیار اپنے باپ سے پیا کے بارے میں سچ بتائے گا تو داؤد فوراً رشتہ لے کر اسلم کے گھر پہنچ جائے گا، لیکن جیسے ہی اسلم موسیٰ کو اپنے گھر میں دیکھے گا اصل طوفان تو وہیں سے شروع ہوگا۔ داؤد نہیں چاہتا کہ اس کا ماضی الیار کے سامنے آئے، مگر اسلم اسے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پیا الیار کو چن لے گی ساول کو؟ کیا داؤد اسلم کا ماضی پیا اور الیار کی محبت کو ختم کر دے گا، یا ساول پیا کی حفاظت کے لیے ہر ہاتھ پار کر جائے گا؟ یہ سب اگلی قسط میں ہی کھل کر سامنے آئے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی ڈرامہ سیریز ساول یار پیا کی اگلی قسط کا مکمل ریویو۔ آپ کو کیا لگتا ہے پیا آخر کس کا انتخاب کرے گی؟ اپنی رائے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور ڈرامہ ٹائپ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ ٹاک، اور آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریز ساول یار پیا کی اگلی قسط کے بارے میں، جو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو چلیں وقت ضائع کیے بغیر شروع کرتے ہیں آج کا ریویو۔ تو ناظرین، کہانی ایک بہت ہی خطرناک موڑ پر آ گئی ہے۔ پیا، ساول اور الیار تینوں کے درمیان محبت کا ایک ایسا مثلث بنتے جا رہا ہے جس میں ہر کسی کا دل ٹوٹ سکتا ہے۔ الیار اور ساول دونوں پیا کی محبت میں گرفتار ہو چکے ہیں، لیکن اصل کھیل اس وقت شروع ہوگا جب الیار کے باپ داؤد کا ماضی سب کے سامنے آ جائے گا۔ جی ہاں، یہی وہ ماضی ہے جو پیا کی زندگی کو تباہ کر سکتا ہے۔ پیا جب الیار کے سامنے ہوتی ہے تو لگتا ہے جیسے وہ اسی کی محبت میں ہے، اور جب ساول کے پاس ہوتی ہے تو محسوس ہوتا ہے کہ وہ ساول سے دل لگا بیٹھی ہے۔ مگر الیار کے لیے پیا کو حاصل کرنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ جب داؤد موسیٰ اسلم کے گھر رشتہ لے کر آئے گا تو اسلم کے سامنے سارا ماضی کھل جائے گا، اور تب الیار کے پیا کا ہاتھ بھی بہت مشکل ہو جائے گا۔ دوسری طرف ساول، جو پیا کی محبت میں پوری طرح ڈوب چکا ہے، وہ اپنی اصلیت پیا کے سامنے ظاہر نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ پیا اسے ایک شریف اور اچھا انسان سمجھتی ہے۔ ساول پیا کے لیے کسی سے بھی ٹکرانے کے لیے تیار ہے، ایون کہ داؤد سے بھی۔ جس زمین کے ٹکڑے کے لیے معاملہ شروع ہوا تھا، اب وہی مسئلہ ساول اور داؤد کے آمنے سامنے آنے کی وجہ بنے گا۔ ساول داؤد سے صاف کہے گا کہ وہ یہ زمین چھوڑ دے، لیکن داؤد کے لیے یہ برداشت کرنا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ وہ شروع سے ہی ایک جواریہ ہے۔ اسے لوگوں کے ساتھ ایسے مسئلے کرنے میں مشکل پیش نہیں آتی۔